ग्रेटफुल कि शॉर्ट नोटिस पे आप लोग आ रहे हैं और मेरी ख्वाहिश थी कि मैं ज़्यादा देर यहाँ रुकता तो तफसीलन मुलाकात आप लोगों से होती, लेकिन मुझे कुछ अरेंजमेंट्स यहाँ से करके वापस पाकिस्तान में भी कुछ वाइंड अप करने हैं अरेंजमेंट्स इसी ऑपरेशन के। तो मैं एक रोज़ की जल्दी में ही वापस ला रहा हूँ, यानी टुमारो आई एम गोइंग बैक। तो मुझे खुशी है कि जमशेद साहब ने और आपने मिलके प्रेस क्लब ने मिलकर एक छोटी सी ये मीटिंग अरेंज कर ली। पर्पज़ सिर्फ ये था कि कोई फॉर्मल मीटिंग नहीं, बट आई थॉट आई वुड ब्रीफ यू कि हम लोग क्या कर रहे हैं। इसमें बेसिकली 2007 में गवर्नमेंट्स के दरमियान एग्रीमेंट हुआ था एयर सर्विसेज का, और उसके बाद ये हमने डिसाइड, हम इससे पहले भी एग्रीमेंट था, लेकिन हमारी कोशिश ये थी कि मैड्रिड नहीं हमें बार्सिलोना आने की परमिशन दी जाए, जो उससे पहले नहीं थी। तो उस एग्रीमेंट में हमें बार्सिलोना आने के राइट्स, ट्रैफिक राइट्स जिसको कहते हैं, वो पहली दफ़ा मिले। और फिर इसको हमने प्लान किया, इस ऑपरेशन को, इस पर काफ़ी काम किया है। और ये कर क्यों रहे हैं हम, इसलिए कि एक परसिस्टेंट डिमांड थी आप लोगों की, जो सारी पाकिस्तानी भाई हमारे यहाँ रहते हैं, सारी कम्युनिटी यहाँ रहती है, उनकी डिमांड थी। और अक्सर का कहना यही था कि नहीं जी मैड्रिड नहीं, उससे बेहतर है बार्सिलोना। तो हमने पीआई की तरफ से ये बोल्ड स्टेप है। बोल्ड स्टेप मैं यूँ कह रहा हूँ कि ये एक नॉन स्टॉप फ्लाइट है, हम इसको किसी और पॉइंट के साथ शेयर नहीं कर रहे हैं। ये सीधी एक फ़्लाइट लाहौर से बार्सिलोना आएगी, नॉन स्टॉप, कोई कहीं जहाज़ चेंज नहीं होगा, कहीं आपको रुक के एज ए पैसेंजर जहाज़ चेंज करने के इंतज़ार में 3-4 घंटे किसी और एयरपोर्ट उतारने नहीं होगा। आप सीधे लाहौर से आएंगे बार्सिलोना, और 1.5 घंटे बाद यही फ़्लाइट वापस जाएगी बार्सिलोना से लाहौर, बग़ैर कहीं रुके हुए, बग़ैर कहीं जहाज़ चेंज किए हुए। तो इसमें फैमिलीज़ को बहुत आसानी होती है ऐसे ऑपरेशन। फैमिलीज़ जब जाती हैं, बच्चे होते हैं, कुछ लैंग्वेज का प्रॉब्लम होता है। इस वक्त जो एयरलाइंस हैं वो आपको जो लेके जाती हैं वो वाया गल्फ़ पॉइंट्स लेके जाती हैं। पहले तो आपको डायरेक्टली यहाँ से कोई लेके ही नहीं जा रहा बार्सिलोना से, आप या मैड्रिड जाते हैं या लंदन जाते हैं या किसी और यूरोपियन पॉइंट से आप जाने की कोशिश करते हैं। तो आपको पहले वहाँ रुकना पड़ता है, आपकी फैमिली वहाँ डिस्टर्ब होती है, 3-4 घंटे उस एयरपोर्ट पे गुजारते हैं। वहाँ एयरपोर्ट वालों का एटीट्यूड क्या होता है। अफसोस की बात है, अक्सर पाकिस्तानी इसके साथ बाहर के मुल्कों में, बाहर के मुल्क आजकल अच्छा सलूक नहीं करते, उसकी जो भी वजूहात हों, लेकिन सफ़र तो हमारी यही भाई बहन करते हैं जो उस तरह ट्रैवल करते हैं। तो उसको देखते हुए हमने यही सोचा कि जी इन एयरलाइंस के मुकाबले में हमें एक डायरेक्ट प्रोडक्ट देना है, और डायरेक्ट प्रोडक्ट की एक अपनी वैल्यू है, उसमें आपका टाइम सेव होगा, आपके आसानी से 6 घंटे बचेंगे जो कि आप दूसरी एयरलाइंस में गुजारते हैं कम से कम 2 एयरपोर्ट्स पे अपना वक्त सर्व करते हुए, एक किसी यूरोपियन पॉइंट पे और एक गल्फ़ में जहाँ आप रुकते हुए जाते हैं। इसमें आसानी ये है कि इस्लामाबाद और लाहौर ये फ़्लाइटें हैं, एक इस्लामाबाद की है थर्सडे वाली, और लाहौर वाली संडे वाली जो है वो लाहौर की है, और आराम से आप इस पर ट्रैवल करेंगे। इस पे क्योंकि आप लोगों के कहने पर ये फ़्लाइट चलाई जा रही है, तो अभी तो हम इसको A310 एयरक्राफ्ट यूज़ करेंगे जो 200 सीटर है तकरीबन, और अगर रिस्पॉन्स अच्छी हुई तो हम इसको इंशाल्लाह नॉट ओनली फ़्लाइट्स को हम इंक्रीज़ करेंगे, बल्कि ये फ़्लाइट्स हम नए जहाज़ 777 से भी कन्वर्ट कर देंगे। A310 भी पुराना नहीं है, लेकिन वो मीडियम रेंज जहाज़ है। 777 क्योंकि ऑलमोस्ट 400 सीटर है, तो उसमें अगर हम पहले ही वो लगा दें तो इतनी अगर आपके यहाँ से रिस्पॉन्स ना हो तो फिर वो खाली जाता है, नुकसान होने का। तो इट इज़ जस्ट ए बिगिनिंग, यानी A310 के साथ हम ये 2 फ्लाइट्स करेंगे। और रिस्पॉन्स का अगर आप पूछते हैं तो हमें इंतज़ार था यहाँ की सिविल एविएशन से फ़ाइनल और फॉर्मल क्लियरेंस का, वो हमें कल शाम को मिल गई इन राइटिंग। उससे पहले हमने ये फ़्लाइट रिजर्वेशन सिस्टम में नहीं खोली थी, तो मुझे पता चला अपने दूसरे यहाँ भाइयों से कि कुछ लोगों ने कुछ शक का इज़हार किया, कुछ ने कहा पता नहीं पीआईए चलाएगी नहीं चलाएगी। तो ऐसी कोई बात नहीं थी, हमने जान के वो रिजर्वेशन बंद की हुई थी कि जब तक कानूनी तरीके से हमें इजाज़त नहीं मिल जाती हम उसको रिजर्वेशन में खोलेंगे नहीं। कल रात को फ़्लाइट रिजर्वेशन सिस्टम में खुली है, और मैं शुक्रगुज़ार हूँ आप सबका, पाकिस्तानी भाइयों का बार्सिलोना में, कि कल रात को खुलते ही आज सुबह जब मैंने फ़्लाइट चेक की तो उस पर 200 में से 135 सीटें बुक हो चुकी हैं। इसी तरह इस फ़्लाइट की जो वापसी है वहाँ से, तो उसमें ऑलरेडी एक रात में ही 50 सीटें वहाँ से लाहौर से बुक हो चुकी हैं।
تو وہ مجھے اس پہ امید ہے کہ آپ لوگ جس طریقے سے آپ نے انتظار کیا، اب آپ کو یہ سپورٹ، آپ کی سپورٹ سے ہم نے یہ فلائٹ چلائی، تو آپ انشاءاللہ اس کو اسی طرح کے رسپانس دیتے رہیں گے، کیونکہ اس میں آپ کا بھی فائدہ ہے، اور اگر یہ سپورٹ رہی تو آپ کی آسانی کے لیے پی آئی یہ آپریشن اور ایکسپینڈ کرے گا، یعنی نمبر آف فلائٹس اور بڑھائے گا. تو یہ سب آپ کے ہاتھوں میں ہے، آپ کی وجہ سے یہ فلائٹ چلی، آپ ہی کی فلائٹ ہے، آپ ہی نے اس کو بھرنا ہے، آپ ہی نے اس پہ ٹریول کرنا ہے، اور آپ ہی چاہیں گے تو یہ نمبر آف فلائٹس انکریز کرے گا، اور انشاءاللہ میں ویری ہوپ فل کہ یہ انشاءاللہ چلے گی. تو میں نے سوچا کہ آپ کے ساتھ بیٹھ کے یہ تھوڑے سے تھاٹس شیئر کر لیں. شاہین صاحب ہمارے مینیجر ہیں اٹلی کے، جو لک آفٹر کر رہے ہیں اسپین کو، اور کیلی ہماری مینیجر ہیں اسپین کی، جو میڈرڈ میں بیسڈ ہے. اور یہاں پہ جیسے ہی یہ ارینجمنٹ ہمارے اور فائنل ہو جائیں گے تو ایک ہم فل فلیج مینیجر بھی یہاں پوسٹ کر دیں گے، جو اس ایریا کو دیکھے گا، یہاں بارسلونا میں بیسڈ ہوگا. ہمارے جی ایس سے ہم نے جو سلیکٹ کیے ہیں وہ جمشید صاحب کی ایجنسی ہے، ہمار ٹریولس کی جنرل سیلز ایجنٹ ہوں گے پی آئی اے کے. جی ایس سے اپوائنٹ کرنے کا ایک پراپر بورڈ کا اپرووڈ پروسیجر ہوتا ہے ہمارا، اس کے تحت یہاں پہ ایڈورٹیزمنٹ دی گئی، اور اس میں جن پارٹیز 4 پارٹیز نے اپلائی کیا تھا، صرف زیادہ نے نہیں کیا، ان کو اسیس کیا گیا، اور ان کے فائنینشیل پیپرز، ان کے لیگل ڈاکومنٹس، ان کے بزنس کی فائنینشیل اسٹینڈنگ، یہ کرائٹیریا ہوتا ہے. اس کو اسیس کرنے کے بعد ایک کمیٹی ہے جس نے اس پارٹی یعنی ہیومن ٹریولس کو سلیکٹ کیا، اور پھر وہ سلیکٹ ہو گئے. اور جس طریقے سے میں ان کی کمیونٹی میں انٹریکشن دیکھتا ہوں، میں بہت ہوپ فل ہوں ان سے کہ جی یہ آپ کے درمیان اور ایئر لائن کے درمیان ایک اچھا لنک بنائیں گے. اس کے لیے یہ ایک آفس بھی یہاں بنا رہے ہیں جو پی آئی کا آفس کہلائے گا، اور وہ بڑی اچھی لوکیشن پہ، اور اس میں ابھی انہوں نے رینوویشن کا کام شروع کیا ہے، انشاءاللہ اگلے ہفتے تک وہ کمپلیٹ ہو جائے گا. اس میں آپ کو بارسلونا کے اسٹریٹس پہ پہلی دفعہ پی آئی اے کا ایکسکلوسیو لوگو نظر آئے گا، جس کا ڈیزائن ابھی میں نے دیکھا جہاں وہاں سے منگوایا ہیڈ آفس سے، تو بڑا دل کو ایک اچھی کیفیت محسوس ہوتی ہے کہ جی اتنی دور پاکستان سے پی آئی اے کا نام، یعنی پاکستان کا نام، ایک بہت ہی آرگنائز طریقے سے ایک اسٹریٹ پہ، ایک چوراہے پہ ایک شاپ ہو وہاں نظر آئے. تو باعث فخر ہے آپ کے لیے بھی اور ہمارے لیے بھی اور سب پاکستانی بھی. تھینک یو. اچھا، دوسرا ایک چیز میں اور کلیئر کر دوں، یا ایک اور کنفیوژن ہمارے جو ٹریول ایجنسی بزنس کے لوگ ہیں، ان میں کنفیوژن یہ بھی نہیں ہے کہ ہیومن ٹریول کو جی ایس سے مل رہا ہے تو کوئی اور ایجنسی نہیں بھیج سکے گی. نہیں، ایسا بالکل نہیں ہے. ہمیں پی اے کو سپورٹ کرنا ہے، ہمیں پی اے کو پروموٹ کرنا ہے، سب ٹریول ایجنٹ بھیجنا ہے. مسئلہ صرف یہ ہے کہ کچھ پچھلے 2-4 سال کے عرصے میں جو فراڈز ہوئے ہیں، ڈیفالٹس ہوئے ہیں، اور ہمارے پاکستانی بھائیوں کو کافی انوالومنٹ ہے، اس میں ڈیفینیٹلی پی اے کو کافی نقصان ہوا. پی اے کے علاوہ دوسری علائمیں تو پی اے بڑی پریکاشس تھی، اس لیے پھر انہوں نے بینک گارنٹیز کا سسٹم، آپ کو بھی پتا ہوگا، انٹروڈیوس کیا کہ گارنٹیز دیں گے تو یو کین سیل، کیونکہ ظاہر بزنس ہے، دے ہیو ٹو پروٹیکٹ دیم سیلف. جو گارنٹیز ایجنسی دے چکی ہیں، جو کرائٹیریا پہ پوری اترتی ہے، وہ انشاءاللہ بیچیں گے، کوئی بات نہیں ہے. نان ایٹ ایجنٹ بھی ہم ان کو سپورٹ کر رہے ہیں، فار اے نامنل چارج دے کین آلسو سیل. اور وہ نئے بھائی بھی اس بزنس میں آنا چاہتے ہیں، دے کین اوپن دا ٹریول ایجنسی، ہم ان کو سپورٹ کریں گے. اور کسی قسم کا کوئی نہ ڈسکریمنیشن ہوگا، اور نہ صرف 2 چیزوں کا کرائٹیریا ضرور دیکھا جائے گا. پروفیشنلزم ہونا چاہیے، دے مسٹ نو دا جاب ان کی آنا چاہیے. کام بزنس کرنے سے پہلے سیکھنا پڑے گا. اور نمبر 2، پھینکی نہیں چاہیے. بس یہ 2 چیزیں ہیں. جو بندہ کرنا چاہتا ہے ویلکم، ہی کین کم ٹاک ٹو اس. یہی کہ شاہین صاحب بیٹھے ہیں، شاہین صاحب سے بات کیجیے. ڈاکٹر صاحب ہیں کہ ہیڈ آف ایکسیس ویب ہے، آپ کچھ بھی لکھنا چاہتے ہیں یو کین رائٹ. بس یہ ہے کہ افواہیں وغیرہ ذرا یہ جو ہماری مارکیٹ کا طریقہ کار ہے وہ آئی تھنک یہ فیئر نہیں ہے. اور انشاءاللہ سب مل کے پروموٹ کریں گے، سب مل کے بیچیں گے انشاءاللہ، اور آگے لے کے چلیں گے. اس کی پروموشن کے لیے بہت جلد آپ